बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स कैसे हैं? आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि इलेक्शन तरामीम के बाद पीटीआई की क्या हिकमत अमली है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने क्या एक्ट किया है, और इसके साथ साथ इमरान ख़ान की जो मशरूत माफ़ी है इस हवाले से बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको व्यूज़ बताता चलूँ कि कौमी असम्बली में इलेक्शन तरामीम के बाद उसी दिन सेनेट के अंदर वो कानून साजी का बिल पास किया गया और वो सदर पाकिस्तान को भिजवाया गया और वो कानून बन गया। अच्छा, वो दो तरामीम की जो की गई हैं उसके हवाले से ऑलरेडी मैं इससे पहले व्लॉग कर चुका हूँ। तो वहाँ पर जो पीटीआई की वो बैरिस्टर गोहर हैं, उन्होंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज कर दिया है। उन्होंने एक बात ये कही कि ये जो एक्ट है गैर कानूनी है, गैर आइनी है, और उसके बाद जो है हमें जो है वो स्टे दिया जाए कि वो मखसूस नशिस्तों के हवाले से। अच्छा, अब इलेक्शन कमीशन ने भी एक रिव्यू पटिशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दिया है कि जनाब ये जो फैसला है ये आइन से मुतसादम है, कानून के ख़िलाफ़ है। कि इलेक्शन एक्ट कहता है कि इलेक्शन के 3 दिन के बाद जो है वो उसने अपनी पार्टी ज्वाइन करनी होती है। तो इस तरह 15 दिन देना री राइट लिखने के मुतरादिफ है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट तशरीह कर सकती है किसी काम की, लेकिन वहाँ पे वो इजाफ़ा नहीं कर सकती, जिसको वो मुअज़्ज़ज़ जो है 5 जजेस ने भी इसी बात को वो किया। अब जनाब जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है वो ये गेंद जो है वो सियासी पहुंच चुकी है। अब सुप्रीम कोर्ट के लिए उन 8 जजेस ने जिन्होंने अभी तक तफसीली फ़ैसला नहीं लिखा, हुकूमत की पटिशन रिव्यू पटिशन गई तो उन्होंने कहा नहीं छुट्टियों के बाद सुनेंगे। पीटीआई की पटिशन जा चुकी है इलेक्शन के हवाले से, इलेक्शन कमीशन की पटिशन रिव्यू पटिशन जा चुकी है, पीपल्स पार्टी की रिव्यू पटिशन जा चुकी है, मुतअद्दिद जो MNAs हैं जो इससे महरूम हुए हैं उनकी पटिशन जा चुकी है। रिव्यू पटिशन अगस्त के बाद सितंबर में गालबन सुनी जाएगी। अब ये जो इलेक्शन है इसके हवाले से कि जनाब ये जो है वो स्टे दिया जाए और ये दिया जाए, मैं ये ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार आइन के अंदर ये है कि उसने तशरीह करनी है। अच्छा, अब ये तशरीह नहीं हो सकती कि अगर मैं कहूँ कि आइन पाकिस्तान कहे कि आपने 5 दिन के अंदर ये एक्ट करना है, ठीक है ना। अच्छा, उसमें ये सुप्रीम कोर्ट नहीं कह सकती कि 7 दिन के अंदर कर लें। अगर वो कहेगी तो री राइट आइन को लिखा जाएगा और जो जमहूरियत जो पार्लियामेंट की तौहीन होगी। तो मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट जो है मुअज़्ज़ज़ जज साहबान जो हैं वो इस तरफ अब आएँ कि इख्तियार कानून साजी का आइन पाकिस्तान बनाया पार्लियामेंट ने, सुप्रीम कोर्ट के रूल रेगुलेशन पार्लियामेंट जो है वो कानून की माँ है, कानून साजी उसने करनी है। अब अगर एक अदारा जो है वो उस कानून साजी का इख्तियार छीन नहीं सकता, बुनियादी प्रिंसिपल है। अगर छीनेगा तो फिर जो है वो ज़ाहिरी बात है, जब माँ जो है वो कानून साजी करने वाली हो, बेटा एक नाफरमान हो, वो आगे से अहकामात ना माने, तो फिर आप मुझसे ज़्यादा बेहतर सोच भी सकते हैं, तशरीह भी कर सकते हैं फिर क्या होता है, माँ और बेटे के दरमियान जो लड़ाई है फिर वो किधर जाती है। अच्छा, इसके साथ साथ इमरान ख़ान ने जो अभी मशरूत माफ़ी का ऐलान किया है कि जनाब हमें वीडियोस दिखाई जाएं तो मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ, ठीक है ना। ये जो मशरूत माफ़ी होती है ना, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में जब किसी एक्ट की माफ़ी मांगी जाती है तो वो गैर मशरूत तौर पर मांगी जाती है, ठीक है जी। ये कहा जाता है ये मेरा गुनाह है या नहीं है। बहरहाल अदालत ने तौहीन अदालत का नोटिस दे दिया है या कोई नोटिस, मैं गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगता हूँ और अदालत के रहम कमर पर कमर कहने लगा हूँ, अदालत के जो है वो शोल्डर पे जो है वो ये बात छोड़ता हूँ। अच्छा, अब जो सारी बातें आती हैं, अब मशरूत माफ़ी मांगना ये कोई माफ़ी नहीं है। और ये आप देखें कि मुतअद्दिद वीडियोज़ जो हैं जो है वो अहकामात दिए गए
ٹھیک ہے، راشدہ یاسمین صاحبہ نے کہا کہ ہم کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جا رہے ہیں، دیگر اور ان کے جو افراد تھے ان کے، اور عمران خان نے خود کہا کہ میں جو ہے وہ پرامن طور پر جو احتجاج اس کے سامنے کرنا چاہ رہا تھا، GHQ سامنے، اور گورنر ہاؤس کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے، اور ISPR کا کہنا ہے کہ 250 کے قریب جو سرکاری املاک تھی، آرمی املاک تھی، ان کو نشانہ کیا گیا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک مظاہرہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لاہور میں بقول ان کے پرامن ہیں، تو چلیں جی عوام کور کمانڈر ہاؤس کی طرف چلی گئی، تو میاں والی میں جو آرمی تنصیبات پہ جو ہے وہ حملہ ہوا ہے، پنڈی میں ہوا ہے، ملتان میں ہوا ہے، مختلف شہروں میں ہوا ہے، تو یہ سازش کا حصہ تصور کیا جا رہا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا، ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ لاہور میں اگر عوام جو ہے، جو PTI کے ورکر ہیں، وہ اگر گئے ہیں گورنر ہاؤس کی طرف اور کور کمانڈر ہاؤس کی طرف، تو ٹھیک ہے، میاں والی میں جو ہے وہ کسی پیپلز پارٹی کے MNA کے گھر کو آگ لگا دیتے، یا مسلم لیگ نون کے MNA کے گھر آگ لگا دیتے، یا جو ہے وہ گاڑیاں جلا دیتے مختلف جگہ، تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو ہے وہ یہاں پر جتنے ٹارگٹ ہوئے ہیں اس سارے پروسیس میں، تو وہ صرف اور صرف سرکاری املاک بھی انہوں نے چھوڑ دیں، صرف ایک ٹارگٹ تھا کہ مسلح افواج کے جو امارات تھیں ان پر ہٹ کیا گیا، تو یہ ایک سازش ہے۔ اچھا، یہ جو قانون ہے نا برٹش کا، وہ یہ ہے کہ جیسے عمران خان نے کہا کہ میں نے پرامن احتجاج کا کہا تھا، GHQ، ٹھیک ہے، اسی بات کو لے لیتے ہیں، تو پرامن احتجاج جو آئین پاکستان قانون کہتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ نے پرامن احتجاج کی کال دی، کوئی شخص، اینی پرسن کا لفظ ہے کہ دی، آپ نے اس کو لیڈ کیا یا گھر بیٹھ کے لیڈ کیا، وہ 10 12 20 100 آدمی وہاں پہنچ کے احتجاج کر رہے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ حملہ آور ہوتے ہیں، وہ کوئی توڑ پھوڑ کرتے ہیں، کوئی ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، تو وہ سارے کا سارا جو سرگنا ہوگا وہ گھر میں جو بیٹھا ہوا ہے، یا جس نے موٹیویٹ کیا، یا وہ اس میں موجود ہو، تو وہ اس کا ذمہ دار ہے، کیونکہ آرگنائز اس نے کیا ہے، کنٹرول کرنا اس کا کام ہے۔ تو یہ سارے پروسیس جو ہیں، یہ تعزیرات پاکستان میں یہ اس کی ڈیفینیشنیں دے دی گئی ہیں کہ جو بھی ان لافلی مجمع ہو یا جس کو جو ہے اس نے آرگنائز پرامن، وہاں پہ کوئی حادثے کا ذمہ دار وہ ہے، وہاں یہ نہیں ہو سکتا کہ آدمی یہ کہے کہ جناب آرگنائز پرامن میں نے کیا، تو جب پرامن احتجاج ہو رہا تھا میں تو محلے سے نکل کے کریانے کی دکان پہ چلا گیا دہی لینے، یا میں بریانی کا مسالہ لینے چلا گیا، تو وہاں پہ ایسی چھوٹ نہیں ہوتی۔ آئین پاکستان، تعزیرات پاکستان یہ کہتا ہے کہ جو مجمع آرگنائز کرے گا وہ اس کا ذمہ دار ہوگا، اور یہ جو معافی ہے نا، مشروط معافی، یہ بھی ایک پولیٹیکلی گیم کی گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے غیر مشروط کی بھی بات ہو۔ بہت شکریہ۔